ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਰ ਦੇਈਦਾ, ਉਹ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ। ਜੋ ਹੋਗੇ ਆਪਣੇ ਹੋਗੇ, ਇੱਕ ਮੁੱਕੀ ਦੀ ਮਾਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਬੰਦਾ। ਰੱਬ ਹਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕੀੜੀ ਤੋਂ ਮਰਾਉਂਦਾ ਜੇ। ਨੱਕ ਦੀ ਆਕੜ ਜ਼ਰਾ ਘੱਟ ਕਰੋ ਤੇ ਇਹਦੀ ਨੱਕ ਬੋ ਘੱਟ ਕਰੋ। ਇਹ ਉਹ खुशबू महसूस करे जड़ी हक दी है। हक की खुशबू बदबू लगने लगे और बिदआत की, खराफात की, नजास्तों की, गंदगियों की, धोखेबाजों की, गालियों की, झूठ की, गीबत की, ये माहौल वो बड़ी खुशबूदार लगने लगे। पता जे साडी सर्दियां च बारबीक्यू उन्ना मज़ा नहीं देंदी, ग्रिल फिश उन्नी मज़ा नहीं देंदी, चूड़ी ते कंगन उन्हें मज़ा नहीं देंदे जिन्नी मूंगफली लाई होवे ते नाल किसे नूं मौजू बनाया होवे। नाल वालियां दा पता ही, उन्हां दा पता ही कुड़ी कित्थे जांदी है, उन्हां दी मां कित्थे जांदी, फलाना कित्थे जांदी, उदा आप पता ही किड्डा ही है। सर जी ये हमारे मौजूआत हैं, ये सीरत में नहीं थे। गीबत इतनी बुरी है, पता है। अगर सुनने वाले ना सुने ना, बोलने वाले बोल नहीं सकते, बोलने दो, बोली जा। मेरा एक बेटा है, उम्र 22 साल है, वो हमारी लैंग्वेज नहीं बोलता, वर्ड की अपनी उसकी लैंग्वेज है। कोई बात अच्छी ना लगे, नहीं सुनना चाहता तो कहता बिंगा बिंगा, बोली जाओ बोली जाओ। अगर कोई ऐसा है तो उसे अकेले सुनने तो उठ के चले जाओ। भाजी एक ऐसी चीज़ है, तुसी सारे उठ के टुर जाओ ना, मैं गलत बोलन दिया तो यकीन करो अगली दफ़ा मैं बंदे का पुत्र बन के सही बोला। हमने खतीबों को नारे मार मार के चढ़ाया हुआ है सर। हक नहीं बोल रहा, मिज़ाह हो रहा है, मजाक हो रहा है, जो दिल में आ रहा है, जुगतें कसी जा रही हैं, जो मन में है कौम की डिमांड फैसलाबादी चलने दो। ज़ईफ भी, मौजू भी, मन घड़त भी, किस्से भी, कहानियां भी, दास्तानें भी, कौम को झूठ दिया जा रहा है। अला लिल्लाहि दीनुल खालिस, रब ने खालिस मांगा है। हक के अंदर स्मैल आए जो सही है, खालिस। ये साडे बच्चों का हिसाब है, इन्हों बकरे चू बो आउंदी है ते जेड़ी गंद खाण वाली मुर्गी है ब्रैलर, वो माशाल्लाह सारी चंगी लगती है। कौम का जैसा खाना होता है वैसी फिर बू हो जाती है। नक बो मर गई है। यकीनन ये महफ़िल जो है रहमत कायनात के तज़किरे के लिए सजाई गई है। रहमत कायनात की ज़ात वो ज़ात है जिनकी आमद से तारीख़ ने रोशनी पाई, इंसानियत ने सुकून हासिल किया और बेटियों के ज़िंदा दरगोर किए जाने पर बेटियों को रहमत बना के पेश किया गया। आपकी आमद से यानी कि रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासआदत के जो मक़ासद हैं, उनमें से एक मकसद लोगों के लिए हदायत का पैगाम है। और ये महफ़िल इंशाअल्लाह इसी सिलसिले की एक कड़ी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ के हादी कोई नहीं, आपसे बड़ा रहबर कोई नहीं, आपसे बड़ा कायद और लीडर कोई नहीं। इंशाअल्लाह इसी बात को आगे बढ़ाने के लिए मैं अपने उस्ताद मोहतरम फ़ज़ीलतुश शेख प्रोफ़ेसर अब्दुल रज़ाक साजिद साहब हाफ़िज़हुल्लाह ताला से गुजारिश करता हूँ कि वो अपने मख़सूस अंदाज़ में कुरान और सुन्नत की रोशनी से हमारे दिलों को गरमाएँ। प्रोफ़ेसर अब्दुल रज़ाक साजिद साहब हाफ़िज़हुल्लाह ताला। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सीरत न हो तो आरिज़ व रुख़सार सब गलत, सीरत न हो तो आरिज़ व रुख़सार सब गलत, खुशबू उड़ी तो फूल फ़कत रंग रह गया। हाज़रीन मजलिस, अहबाब गिरामी, सामीन व सामियात, मुझसे कबल आप प्रोग्राम की गर्ज़ व गायत के सीरत रसूल को कबूल करना है तो दिल से कीजिए। उसके बाद तिलावत और फिर आपने नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनी। महदूद से वक़्त में मेरी चंद गुजारिशात होंगी और इंशाअल्लाह अहले दिल के लिए दिल से होंगी। हर इंसान का दिल दरमियान में घिरा हुआ है। उसके ऊपर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 6 चीज़ें, साइड पे 2 और 4 चीज़ें उसके नीचे रखी हैं।
ان سب پہ کنٹرول دل کا ہوتا ہے. دل مانے تو یہ اعضاء اور کیوا لمبے سفر کر جاتے ہیں. نہ آندھی دیکھتے ہیں نہ بارش دیکھتے ہیں. اور اگر دل نہ مانے تو اپنے بستر سے اٹھ کر کے بندہ پانی بھی لینا مناسب نہیں سمجھتا. اللہ تعالیٰ نے دل کے اندر جو خون رکھا ہے، خون میں روانی، دھڑکن اور پمپنگ رکھی ہے، یہ دنیا کا واحد پمپ ہے کہ جو ایک دفعہ صرف پریس ہوتا ہے تو انسان کی باڈی کے اندر جو خون ہے دنیا کے 2.5 چکر لگاتا ہے. بچے سے لے کے جوان تلک ہماری وریدوں شریانوں کا جو سائز ہے تھوڑا مختلف ہے. 90,000 سے لے کے 1,00,000 تلک. آواز ٹھیک تھی، پہلے اتنی رہنے تھا. دنیا کے 2.5 چکر صرف ایک پمپ. اتنی زبردست چیز رب نے عطا کر کے اس میں محبت ڈالی ہے، اور محبت دے کے بدلے میں محبت مانگی ہے. اور یہ تبھی ممکن ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. بسا اوقات یک طرفہ پیار ہو جاتا ہے بندے کو، مگر وہ مزے کا نہیں ہوتا. محبت یک طرفہ ہو تو سزا دیتی ہے، جو ہو دونوں طرف سے تو مزہ دیتی ہے. رب نے تو محبتیں دکھا دیں، باڈی بنا دی، جسم بنا دیا، صورت بنا دی، روح ڈال دی، جان ڈال دی اور زندگی دے دی. میرا ماننا یہ ہے کہ اگر کوئی اللہ کا بندہ اور بندی پوری زندگی نہیں دے سکتا، نہ دے. اپنی زندگی کا ایک دن ایک رات بھی نہیں دے سکتا، نہ دے. نماز کی صرف 1 رکعت تو دے سکتا ہے. 4 رکعتوں میں 4 نہ دے، 2 میں 2 نہ دے، 1 رکعت صرف دل سے دے دینا، تو پھر باقی زندگی وہ حضور سے منہ موڑ ہی نہیں سکتا. صرف اتنی سی ڈیمانڈ. 24 گھنٹوں میں جو قوم 1 گھنٹہ دل سے دل بنانے والے کو نہیں دے سکتی، 12 مہینے دینے والے کو آپ نے دیکھا ہے. ربیع الاول گیا ہے، ساتھ ہی سب کچھ وائنڈ اپ ہو گیا ہے. ربیع الثانی آ گیا ہے. لوگ تو یہ محبت سدا بہار ہے، 12 مہینے ہے. کھجور کے پتے ٹوٹ کے کہیں گر سکتے ہیں، لیکن مومن کا دل جو ہے یہ رب اور رسول سے ٹوٹے یہ نہیں ہوتا. ایمان کی اصل نشانی ہی یہ ہے. محبوب نے کیا کہا تھا؟ تم 1000 بار بھی کلمہ پڑھو، ورد کرو، تسبیحات پکڑ لو، پوری دنیا کے سوشل میڈیا پہ مومنانہ شکل بنا کے کھڑے ہو جاؤ. فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. جب تلک انسان 360 اینگلز اور زاویوں سے، یہ دنیا کے ٹوٹل زاویے ہیں. بچپن میں جن لوگوں کے پاس جیومیٹری باکس تھے اور اس میں پروٹیکٹر ہوتا تھا، اگر آپ نے اس میں ڈگریز چیک کی ہوں تو 90 پہ بالکل سیدھا، ہاف جو تھا 180 پہ، اور اگر اسے پورا گول گھما لیں تو 360. 360 زاویوں سے، اینگل سے. معمولی سا ایک سوتر جتنا بھی فاصلہ اگر رہ جائے، محبت میں کمی رہ جائے، فرمایا لا یؤمن احدکم. وہ صوفی ہو، وہ حاجی ہو، وہ متقی ہو، کوئی مسلک، کوئی مذہب ہو، کلمہ گو ہو، اگر اس کی محبت میرے ساتھ کل کائنات سے بڑھ کے نہیں ہے تو مومن نہیں ہے. آپ کہہ کے دیکھیں اپنے آپ کو. کسی کو تو ہم بڑی آسانی سے کہہ لیتے ہیں. میرے ننیال کہتے تھے کہ وہابی چنگے نہیں ہوندے، کہہ لیتے تھے. ددیال سے بات ہوتی تھی تو وہ کہتے تھے نہیں بریلوی اچھے نہیں ہوتے. یاروں سے بات ہوتی تھی تو اہل تشیع وہ اپنی بولی بول رہے. ہر بندہ اپنی بولی بول رہا ہے. لیکن نکابت نے جو ایک جملہ رکھا تھا کہ ساری دنیا کے مومن محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے کسی کو افضل نہیں مانتے. یہ سچ ہے. دلیل کیا ہوگی؟
दावा दलील मांगता है। दलील किसी ने नहीं देनी, आपने खुद देनी है, हिसाब अपना खुद देना है। देखिए कैसे कूजे में दरिया बंद होते देखा है। इतों घड़ा लैके टुरीए ना तो चनियोट का दरिया बंद नहीं होना उहदे च। कूजा तो फिर कहीं छोटा है। आप में से किसी ने कूजा देखा हुआ है? बाबिया ने तो वेख्या होना, जो लोटा नहीं सी हुंदा मिट्टी का, तो छोटी जी अगे टूटी लगी होंदी सी, सतावा जिहा जिहदे नाल आम खूहियां चों पानी कढ़ के तो मुड़ के उन्हां च भर के वजू करीदा सी, जदों आ लोटे नहीं सी हुंदे। उसे लोटा नहीं कहते थे, कूजा। अगर आपने कभी कूजा नहीं देखा या कूजे में दरिया बंद होते नहीं देखा तो सिर्फ इस एक रिवायत को सुनिए। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही। लफ्ज़े वालिद, वालिद किसको कहते हैं? जन्म देने वाले को के बेटे को। मिन वालिदिही व वलदिही, बाप से लेके आदम अलैहिस्सलाम तलक जितनी हस्तियां गुजर चुकी हैं, उन सब बड़ों से बढ़ के अगर मेरे साथ प्यार नहीं करता, एक लफ्ज़ है वालिद, जनाब आदम तक सारी इंसानियत आ गई। व वलदिही, हम वल्द का माना बाप समझते हैं। डॉक्टर आमिर शहजाद वल्द, मियां मोहम्मद सदीक, हम यही समझते रहे कि वल्द अब्बू को कहते हैं। डॉक्टर आमिर शहजाद वल्द का माना है कि ये बेटा है मोहम्मद सिद्दीक का। अब्दुल रज़ाक वल्द अब्दुल हक, अब्दुल रज़ाक बेटा है अब्दुल हक का। वह वलद ही, मेरे बेटे के बेटे के बेटे के बेटे औलादें जन्म लेती रहें ता क़यामत जितने पैदा हो जाएं। छोटों से अक्सर बंदों को बड़ा प्यार होता है, लाडले अच्छे लगते हैं। फरमाया क़यामत तक आने वाला कोई छोटा भी अगर आपको मुझसे बढ़ के प्यारा लगता है तो तुम्हारा ईमान फारिग है। कोई बड़ा मुझसे प्यारा लगता है तो ईमान फारिग है। वन्नास अजमाइन, तुम अपनी जगह से शुरू करो। कई दफा बंदा गिनती में खुद को शुमार नहीं करता। यहां से लेके 360 एंगल में जितनी दुनिया पड़ी है, सारी दुनिया से बढ़ करके मुझे सच्चा प्यार नहीं देता और उसके तकाजे पूरे नहीं करता तो वो बंदा मोमिन नहीं है। यह हदीस सुन के हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बड़ी दबंग शख्सियत थे, मन के सच्चे थे। कहने लगे हुजूर इस हदीस के मुताबिक मेरा अमल कुल कायनात से बढ़ के मुझे आपसे प्यार है, सिवाय अपनी जान के। जदों अपने ते पवे तो फिर बंदा बाकियां नूं छड्ड के नस जाता है। फरमाया उमर नहीं, ये भी सौदा कबूल नहीं, अपनी जान से भी बढ़ के। उसी वक्त बोले महबूब अगर आप ये कह रहे हैं तो फिर मेरा ये ईमान सुन लें, अपनी जान से भी बढ़ के मुझे आप प्यारे हैं। दावे तो आप भी कर लेते, मैं भी कर लेता हूं। दावे के लिए दिल से अगर आज दलील लेनी है तो मैं आपको आयतें भी नहीं पढ़ाऊंगा, क्योंकि आयतें पढ़ के सुन के आप बड़ी ऊंची सुभान अल्लाह कहते हैं। मुझे इस्लाम नगर का माजी याद है, जब 14 अगस्त की आज़ादी पे मुझे जो बच्चे अब जवान हैं इनका बचपना याद है, जो जवान आज बुजुर्ग लग रहे हैं इनकी जवानियां याद हैं, और जुलानियां और गर्मियां, मोहब्बतें और प्यार सब याद है। लेकिन बंदा बुढ़ा भी तो हो ही जाता ना, ते प्यार ढिला भी पै जाता है। जहां मुस्काने कभी आबाद होती हैं ना, ये झुरियां उत्थे ही पैंदियां जे जिथे कल हासे सन। ये बाबे सदा तू इदा नहीं सी खिंचे जाए, हो जाता है हालात। कौन किसी को उम्र भर याद रखता है, हालात बदलते हैं तो ख्यालात बदल जाते हैं। सर जी आज जरा जुड़ के बैठे हैं, बच्चे बचपन को, जवान जवानी को और बुजुर्ग अपनी बुजुर्गी को। और फिर सोचें दुनिया में पैदा होते हुए सबसे पहले जो तबी और फिदरती तरीका है, अल्लाह इंसान का थोबड़ा बाहर लाते हैं दुनिया में। जेड़ी जगह सब तो पहले गंजी होंदी है, जहां के बाल उगते हैं, जहां फितरती बाल साथ मिले हुए थे कुदरती, यह है सोच की जगह दिमाग भेजा और अकल। दुनिया में पहले क्यों भेजी?
अकल है तो मौजा ही मौजा, अकल नहीं तो सोचा ही सोचा। ठीक किया मैं? हाजिर बैठे हो? गलत हो गया मेरे तो कुछ, सही कर दो। अकल है तो सोचा ही सोचा, अकल नहीं तो मौजा ही मौजा। ये फिर हुजूर नूं कहेगा सारियां गलतियां करके लगियां ने मौजां तो लाई रखी सोहणे, फिर ये नात बन जाएगी। सारा दिन बाजार में मौज करेगा, 2 नंबरी करेगा, मौज करेगा, धोखा देगा, मौज करेगा, मिलावट करेगा, मौज करेगा। रात को 12 रबी अव्वल को महफिल नात रख के कहेगा लगियां ने मौजां तो लाई रखी सोहणे, फिर झूम झूम के घूम घूम के सब चलेगा। मगर मामला तो दिल का है। सर जी अगर सीरत लेनी है ना तो सूरत किसी की मत देखना। ये भी निकाबत में जुमले बड़े खूबसूरत कहे गए। अल्लाह नहीं देखता तेरी शक्लें, शक्ल देखनी होती तो कभी बिलाल जन्नत में न जाता, और अगर शक्ल सूरत मेरिट होती तो अबू लहब जहन्नम में न जाता। इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम, ओ बूथे नहीं वेंदा जिन्हों ब्यूटी पार्लर पिछे ला के भजे जे, वो जिस्म नहीं देखता। अगर जिस्म पे फैसला होता तो अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बड़े नईफ थे। वो सीरत देखता है, सूरत उसने खूबसूरत बनाई है, 5 कस्में पेश करके कहा है मैंने हसीन बनाया है, और सीरत के लिए उसवा दिया है, बिदत हसना नहीं, उसवा हसना। लोगों को धोखा मिल गया है कि 2 नंबरी मार्केट में हर चीज में चल गई है। रब ने दिया था उसवा हसना, लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। ये पैटर्न है, ये नक्शा है। कितने कोने गिरे हैं तुम्हारे फैसलाबाद के जब सादिक नसीम डीसीओ था, किन्ने कार्नर टाए सी, किन्नियां बिल्डिंगां डिगियां सी, नक्शे के मुताबिक नहीं थी। नक्शे के मुताबिक नहीं तो जितनी मर्जी ऊंची प्लाजे को ले जाएं बिल्डोज कर दिया जाता है। अमल अगर सीरत और किरदार मेरे पैगंबर के मुताबिक नहीं और दिल से नहीं, बात दिल से चली है तो दिल पे रखूंगा, और दिल वाले ही समझे। ये सिर्फ दिल वाले दुल्हनियां नहीं लेके जाते, दिल वाले ही जन्नतों में जाते हैं। तो जेड़ियां उत्थे हूरां बैठियां ने ना, रब ने उन्हां लई भी यही दिल इसलिए रखे है। थोड़ा सा फासला है, मामूली सा, जन्नत तो ज्यादा दूर नहीं है। जैसे रब शारग से भी ज्यादा करीब है ना, जन्नत भी एवं ही लगे हुए। सहाबी थे, खड़े थे, भूख लगी थी, खजूरें खा रहे थे, लड़ना सी, थोड़ा जिहा फ्यूल ले रहे थे। महबूब ने कहा कि सारे इला मगफिरत मिन रब्बिकुम, रब तो गुनाह बख्शवाने जे, जन्नत जाना जे तो जल्दी करो। ओदी चौड़ाई जमीनों आसमान तो ज्यादा है। सहाबी कहन लगे हुजूर मैं अल्लाह लई लड़ा तो शहीद हो जावां तो जन्नत मिलेगा? आपने कहा जी। उत्थे थैला सुटिया, आपने क्या खजूरां तो खा ला। जैसे कोई हम जल्दी में, घर वालों ने कहा दही ला दो, नाश्ता सामने पड़ाओ, अध च छड़ के बंदा टुर पवे, घर वाले तो कहते हैं चल नाश्ता कर ले। आपने कहा चल खा ले, कहता जी फिर हुण जन्नत च ही खावांगे। ये होता है दिल से फैसला, ये होता है यकीन, ये होता है एतबार। हमने हुजूर को माना तो है मगर एतबार नहीं किया। अगर एतबार करना चाहते हो तो मैं कोई नए नुस्खे नहीं दे रहा। आप 8 करोड़ 10 करोड़ 24 करोड़ 8 अरब दुनिया तो नहीं बदल सकते, अपने आप को तो चेंज कर सकते हो। आज के बाद अपनी सोच मुस्बत रखिएगा। दिमाग भेजा सोचता है ना, लम्मियां सोचां, डूंगियां सोचां ते अन्नियां सोचां सोचदा रहिंदा है दिल मेरा, हर वेले वन सवन्नियां सोचां। छड्ड वन सवन्नियां नूं, मुस्बत सोच सीधी कीजिए, काम सीधे हो जाएंगे। कैसे करने हैं? जिथे जिथे जिदे जिदे बारे सोच गलत बनाई जे, किताबो सुन्नत तो हट के सीधी कर लो है सीरत जे। मेरे महबूब की सोच में मुझे एक भी जुमला मनफी नहीं मिला, मुस्बत मिला है, किरदार मुस्बत मिला है। एक शख्स आ रहा है, उसका ज़हरी दुनिया में किरदार क्या है, मशहूरी क्या है? बेसा अखुल अशीरा, मुआशरे च रहन सहन के हिसाब नाल सब तू भैड़ा बंदा। बेसा अखुल अशीरा, महल्ले वाले, गांव वाले, इलाके वाले लोग उसे क्या कहते हैं? भैड़ा बंदा है।
یہ لین دین کرنا صحیح نہیں. جب آتا ہے میرے محبوب اٹھ کے استقبال کرتے ہیں, محبت دیتے ہیں, پیار دیتے ہیں, چلا گیا. اہلیہ پوچھتی ہیں کہن ڈے سے وہ بندہ چنگا نہیں تے وہ اتنا سونا پیش آئے جائے یہ کی ہے؟ کہا وہ اس کا کردار تھا, یہ میرا کردار ہے. وہ اس کا طریقہ کار ہے, یہ میرا طریقہ کار ہے. وہ لوگوں کی سوچ ہے اس کے بارے میں وہ کیسا ہے, میں نے اس کے بارے میں مثبت سوچا ہے. نفی نفی مل کے جمع ہو سکتے ہیں. نفی کی علامت سیدھی ہوتی ہے نا ایسے, تو جب اس کو ملاتے ہیں صرف گھمانا پڑتا ہے, پلس ہو جاتا ہے. کوشش کر کے دیکھیں جنہ جنہ دے بارے چ منفی سوچ رکھی جے تھوڑا مثبت سوچن لگ پو, شاید اللہ تعالیٰ انہوں نے سیدھا کر دے. میں ویسے جو مثال دیتا ہوں وہ میرے سوسائٹی کی ہے. سیرت پڑھنے والے, پڑھانے والے, لکھنے والے, لکھانے والے, سننے والے, سنانے والے, سب کے گھروں کے اندر پھپھو فسادن ہوتی ہے. کی خیال ہے؟ بہت گھٹ کمنٹس میں سنے نے کہ پھوپھی بارے چنگے آئے ہوں. سمجھ نہیں مجھے آئی, کیونکہ یہ بھائی کی بہن ہے, اور جو بہن کی بہن ہوتی ہے اس نے اپنے بچوں کی تربیت ایسی کی ہوتی ہے کہ ماسی ورگا دنیا چ کوئی رشتہ نہیں ہوندا. 2 دفعہ ماں ماں کریے تو ماما بنتا ہے. یہ وہ مامے نے جنہ نے بھن دا سکی اس ماں دا حق کھادا ہوندا ہے. ماما پھر بھی چن ہے تے جڑا اپنا حق دے کے ٹر گئی ہوندی ہے بھراواں نوں, وہ فسادن ہے. سوچ کو بدلو, بدل سکتے ہو تو سوچ کے دھارے بدلو, تھوڑے سے نہیں سارے کے سارے بدلو. یہ سیرت ہے. میں اس تو ود کے کوئی گل نہیں کرنا چاہتا, اشارہ کر دیتا ہوں. میں ایک چچا جی کو جانتا ہوں, وہ اپنے بڑے بھائی کے گھر میں مین گیٹ سے داخل ہو چکے ہیں. بچوں نے محبت سے, ایک نے کہہ دیا چاچو, باقی تینوں دے متھیاں تے وٹ پی گئے, تے اندروں ماں نے بھی پٹی بن لی ہے نا, تے گاہ پایا ہے, روز ٹرے نا. یہ ایک پڑھے لکھے عالم کا گھر ہے, عام بندے کا گھر نہیں, دنیا دار بھی نہیں. وہ سوچ کیا ہے کہ میرے سورے چنگے نہیں. کون ہے؟ معلمہ, جس گود کو یونیورسٹی کہتے ہیں, اس نے بنا دیا ہے کہ جو میرے بھائی کے بھائی ہیں وہ اچھے نہیں. حالانکہ میرا موقف ہے کہ اردو میں اگر جملہ میں بناتا تو میں چندہ چاچو لکھتا. چاچے دی چے تے چند دی چے رل دی ہے, جوڑ رل دینا. کی خیال ہے؟ گروپنگ. اگر آپ کسی فارمیسی پہ جائیں تو اگر کوئی نام ڈی سے شروع ہو رہا ہے تو اس کو ڈی والے خانے میں ہونا چاہیے نا, میڈیسن ڈھونڈنے میں آسانی ہوگی. چندہ چاچو ہونا چاہیے تھا. لیکن ویخ لو مناپلی کتنے ٹر گئی. او میم نال جا کے رلا دیتا چن نو, چندہ مامو مان لیا. اب مامو امریکہ سے چلتا ہے تو یہاں تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں. چاچو گھر میں آ گئے تو ماتھے پہ تیور ہے. یہ سوچ کی خرابی ہے. سوچ بدلیے, دل سے بدلیے, سیرت آپ کے اوپر عملاً نظر آئے گی. سوچ کے بعد ہے کان. کان سنتے ہیں. جیسی سماعتوں کو مواد مہیا کرو گے, اگر سیرت والا لے لو گے جینون ملے گا, لوگوں سے لے گئے تو 2 نمبری ملے گی. مثال دوں, تیل چنگا تتا کر کے کڑکایا ہوئے تو کن دکھدے ہون تے کوئی کن چ پا دے, سی ہوئے گی کہ نہیں؟ ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیں, انہیں کہنا تینوں کیڑے پاگل نے کیا سی؟ کہنا جی میرا بس دسے بہت قریبی رشتہ دار ہے, میں کہہ تو نہیں سکتا. انہیں محبت کی تھی. جو کان کے لیے قطرے بنے ہیں, جینون بنے ہیں, ایئر ڈراپس ہیں, آپ ان کو ڈال لیں تو ڈر نہیں, کمپنی کی تصدیق موجود ہے. ڈاکٹر اہل علم نے وہ بنایا ہے. الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر. جس نے کان بنائے ہیں وہ نہیں جانتا کہ ان کانوں کو کیا چاہیے, کون سی آواز چاہیے, اس کی سماعتیں کیسی ہونی چاہیے. اس نے قرآن بنایا, مصطفیٰ کا فرمان بنایا اور کہا کہ سننا ہے تو یہ سنا کرو. اسی کی سنی دا ہے کرنا چلا ہے کہ نا مہنگیاں مہنگیاں ٹوٹیاں. آپ کو پتہ ہے جو کانفرنسز ہو رہی ہیں اس وقت, وہ سوچ رہی ہیں کہ آنے والے دور میں لوگ بڑی جلدی بہرے ہو رہے ہیں, بچپن میں ہو رہے ہیں.
یہ جو کانوں میں نا آپ کو بیچے جا رہے ہیں اور آپ کہتے ہیں کیا بات ہے جی، بڑا ہائی فائی کلاسز کا میں نے ایئرپورٹ لگایا ہوا ہے، فلاں لگایا ہوا ہے، جناب آپ کی کانوں کی سماعتیں بہری ہو گئی، گھر والے سارے چیخ دے رہے اسی کھوپے چاڑے ہوندے نا، سانو پتہ ہی نہیں ساڈے کناں تے چڑھیا کون کی کہندا ہے۔ اس لیے پورے کلمہ پڑھنے والوں کے کانوں میں کہیں نعت ہے، کہیں قوالی ہے، کہیں گانا ہے، کہیں میوزک ہے، کہیں کچھ ہے، کہیں کچھ ہے، آلٹرنیٹ اتنا لے لیا ہے۔ آپ سن رہے تھے نقابت کے میں کہ حضور کی باری کب آئے گی؟ ایمان سے بتائیے آپ کے گھر میں کبھی حدیث کی تلاوت ہوئی؟ کیا خیال ہے؟ قرآن دی نہیں ہوندی جڑے 30 پارے پے نے 114 سورتاں پہ نے، وہی آواز مک گئی ہے۔ پہلے بزرگ پڑھتے تھے اونچی آواز میں، میرے گھر کا الارم میرے ابو کا پڑھنے والا قرآن مجید تھا۔ میں نے سورت الفجر جو یاد کی ہے نا، یہ میں نے قرآن مجید سے دیکھ کے نہیں، اپنے ابو کو پڑھتے ہوئے والفجر والیال عشر ان آوازوں کو سن کے یاد کی ہے۔ یہ سلسلہ ہی ختم ہو گیا ہے۔ جو کان نے سننا ہے کل کو وہی بولنا ہے۔ اب ہر بندہ یہی سن رہا ہے، بانسریاں اچھی، میوزک اچھا، یہ اچھا، وہ اچھا، آواز اچھی، سوز اچھا، گلوکار اچھے۔ کہاں گیا قرآن؟ اور یہ سماعتوں کو درست کر لو، وہ روئی ڈال کے آیا تھا کہ میں نے حق نہیں سننا، مگر جب آواز کا پہلا جملہ گیا ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ، اس ایک خطبے نے ایک بار اس بندے کے دل کی دنیا بدل دی تھی۔ کلمہ پڑھ گیا تھا، مومن ہو گیا تھا، باہر دنیا تماشا دیکھ رہی تھی، حکیم اندر بھیجا ہے تے اسی تے خطبہ ہر جمعے سنی دا، ہر عید تے سنی دا، نہ سناؤن والیاں تے کوئی چینج، نہ سنن والیاں تے کوئی تبدیلی۔ کون غور کرے گا؟ کانوں کی سماعتیں حوالے کر دو، دل سے اللہ اور اس کے رسول کے حوالے، جو رب کہے سنا کرو، جو حضور کہے سنا کرو، کیونکہ بندہ جو سنتا ہے نا پھر وہی زبان پہ آتا ہے۔ جمعہ رات ہے، میں جمعے کی تیاری کر رہا ہوں، یہ نگہبان پورا ہے، 8 نمبر گلی ہے، لائبریری میں بیٹھا ہوں، گلی میں آواز آتی ہے تیڑے مشت مشت ڈو نین، چھوٹا جا کا کاکا او دی آواز۔ میں نے کتاب بند کی، جلدی سے باہر نکلا، اتنی دیر میں وہ 2-4 گھر کراس کر چکا تھا۔ میں نے پیچھے سے آواز دی، بیٹا بات سنا جی تاتو، میں کہہ رکی یار ایک منٹ، بالکل چھوٹا جا بچہ جی میں بیٹھا ہے۔ میں نے اسے گلے لگایا، نیچے بیٹھ گیا، میں نے پوچھا پیار کر کے بیٹا آپ کیا کہہ رہے تھے؟ پھر سے کہنا، کہتا ہے تاتو میں کہہ رہا تھا تیرے مشت مشت دو نین۔ میں نے کہا اس کا معنی کیا ہے؟ کہتا تاتو مجھے نہیں پتا، یہ آپ کو یاد کیسے ہوا؟ کہتا ہے گھر میں ماما چنتی ہیں، انہوں نے لدایا ہوتا ہے۔ جو کان سنیں گے وہ بولیں گے۔ یہ باز گشت ہے جو بچوں کو دے رہے ہو، وہ آئے گا واپس۔ شرکیہ نعتیں پڑھو گے، شرکیہ نعتیں بولی جائیں گی، قوالیاں سنو گے، قوالیاں بولی جائیں گی، جو گانے سنو گے وہی زبان پہ گنگناؤ گے۔ واش روم میں نہاتے ہوئے بچے کیوں گانے گا رہے ہوتے ہیں؟ باتھ روم سنگرز کس نے پیدا کی ہے؟ اگر پیغمبر کو دل سے سنا جاتا، قرآن سنا جاتا، بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث پڑھنے والا، میرے نبی وہاں ذکر روک دیتے تھے اور باہر نکل کے کہتے تھے غفرانک، اللہ تیری دی ہوئی زندگی میں سے کچھ وقت اپنی ذاتی مجبوریوں میں گزارا ہے، معاف کر دینا، تیرا ذکر رہ گیا۔ جو سنا جائے گا آج کے بعد اپنے بچوں کو کانوں میں دی جانے والی آواز کو بدل سکتے ہو تو سیرت دیں۔ میں یہاں ایک اور دوسری مثال دینا چاہتا ہوں۔ میرے پاس ایک بابا جی آئے تھے، پوتے کو کندھوں پہ بٹھا کے دم کروانا ہے۔ بڑی جگہ مثالیں دے چکا ہوں، لیکن اس میں مختصر یہ تھا، کہنے لگے انہوں دم کر، یہ زد بڑی کردا ہے تے گالاں بہت کڈدا ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہو گیا، انہوں گھر چھڈ آؤ تے کلے آؤ، دم تہانوں ہونا ہے، اثر انہوں ہوئے گا۔ میرے دم اداں دے ہوندے نے، لڑے بڈھی تے میں دم بندے نوں کرنا، بندہ بگڑیا ہوئے تے دم بڈھی نوں ہوندا ہے۔ بھئی دیکھیے نا، اگر آدمی کے کپڑے اچھے نہیں ہیں، اس کا پہناوا بتائے گا کہ بیوی کا رکھ رکھاؤ کیسا ہے، تے بڈھی دی چال دس دی ہے کہ بندہ کیسا ہے۔
اس کا لباس وضاقتہ بتاتی ہے کہ بندہ کنا کا غیرت مند ہے. تو دم الٹ ہوتا ہے. جیسے اللہ نے انسان کا پنڈولیم الٹ رکھا ہے, دائیں ٹانگ آگے ہوگی تو بایاں ہاتھ آگے ہوگا, الٹ ہوتا ہے. ایک میکانزم ہے. اسے چھوڑ کے آئے, دم کروانے بیٹھے. تو میں نے پوچھا تھا کہ بابا جی کولی نو کی کہندے ہو جہدے چ سالن پاؤندے ہو؟ کہندے کولی کہنے اور کی کہنے ہیں, دم کر کی جڑا لمیاں چ پروفیسریاں چ پایا ہی. میں نے پوچھا کوئی اور نام, کہنے لگا چھڈ دے دم کر, تیری مہربانی ہے ادھر ادھر. میں نے کہا نہیں پہلے بتاؤ پھر دم انشاءاللہ اثر کرے گا. کہندا ایک کڑی مظفر گڑھ ویائی ہے مونگری کہندے نا, ایک یزمان بہولپور سائڈ تے ادھر کٹوری کہندے نا, ایک قصور ہے وہ چھنی کہندے نا. میں کہ اننے سارے نام یاد کر لے جے. کہندا پت سنے نے لوکی کہندے نے تینوں دس دینا. میں کہ یہ جن علاقے چ پھرے جے گلاس نو کی کہندے نے؟ کہندے سارے ہی گلاس آندے نے. میں کہ کوئی نواں نام؟ کہندے میں سنیا نہیں تو تینوں کتوں دسوں. ابا کہے تو گلاس پانی کا, پھپھو بولے تو گلاس پانی کا, بھائی کہے تو گلاس پانی کا, استاذ بولے گلاس پانی کا, تو ہمیں گلاس یاد ہے. ایویں ہی ہے. میں کہ وہ جڑی منڈے نے تانوں گال کڈی ہے انہیں کتوں سنی سی؟ ماں دے ٹھڈ چوں جمیا کوئی لے آیا سی یا کتوں باہروں کوئی محلے چ گال کڈدا ہے؟ کہندا نہیں یار سارے تک کم گئے ہوندے نے, میں ہی ہوندا, میرے نال ہوندا ہے. اج میں تاں تیرے کولوں دم کراونا ہے, انہیں مینوں وہ گال کڈی ہے جڑی میں کٹے نوں کڈنا. سر جی سیرت سماعتیں درست کر لو, وہ بولیے. اگر آپ اپنے ابو کو تو کر کے کہتے ہیں تو بیٹا آپ کو تو بولے گا. جاؤ پنڈا چ چلے جاؤ. باپ اپنے ابو کو تو کہتا ہے, ابو تو آئی داگو, بیٹا بھی تو ہی کہندا ہے. اگر آپ اپنے چھوٹے کو آپ کہیں گے بیٹا آپ ایسے کر لیں, آپ ایسے کر لیں, تو پھر چھوٹے بھی بدلے میں وہی کہتے. جو دو گے باز گشت سنو گے. حق دو, حق سنو. جب بچوں کو سنایا ہی باطل ہے, موضوع ہے, من گھڑت ہے, جھوٹ ہے, فراڈ سنایا ہے, زبان پہ فراڈ آئے گا, جب آپ کو گالی دے گا تو پھر آپ کو تکلیف ہوگی. تیسری چیز آنکھ دیکھتی ہے. اللہ نے اس کے اندر پتہ ہے 32 کروڑ راڈ اینڈ کونز رکھے ہیں جو رنگوں کی پہچان کرواتے ہیں. راڈ اینڈ کونز آپس میں یوں پس کے ان کے بیلٹ چلتے ہیں. کتنا بڑا کارخانہ ہے دنیا کا آپ سوچ نہیں سکتے. ساری دنیا بیچ کے صرف اس کو صاف کرنے والا وائپر نہیں بن سکتا, نہیں بنا کسی سے. اس آنکھ کو رب نے نظر دی ہے, نظر کو نظارہ دیا ہے, اور اس کا اگر تھوڑا سا عدسے کا اینگل ٹیڑھا ہو جائے, پڑھ پڑھ کے ساڈے اینگل ٹیڑھے ہوئے, ساڈا اینگل سیدھا کرن لئی انہوں نے اینک دا لاتا. یہ اینک تسی لاؤ گے تانوں صحیح نہیں دسنا, کیونکہ تہاڈا اینگل یہ نہیں ہے. تھوڑا سا نظر کا اینگل ٹیڑھا ہو جائے تو منظر دھندلا ہو جاتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کتاب و سنت سے, اللہ اور اس کے رسول سے اگر قبلے کی طرف منہ ٹیڑھا ہو جائے تو کہتے ہیں نماز نہیں ہوتی. رب اور رسول سے آپ کی سوچ کا, فکر کا, نظر کا, سماعت کا, بول کا, چال کا, ڈھال کا, دل کا, دھڑکنوں کا, پیٹ کا, کھانے کا, پینے کا, نفس کا, جان کا, قدموں کے سارے اینگل ٹیڑھے ہو گئے ہیں. تمہارا نظارہ ٹھیک رہے گا, منظر ٹھیک رہے گا؟ میں تو نہیں سمجھتا. کیا خیال ہے؟ لہذا اپنی نظر کا اینگل سیرت کے مطابق کر لیں. موٹا جا ایک کلیہ ہے, کل المومنین یغضوا من ابصارہم, مومن سو کہہ دو نظریں نیچی رکھنا سیکھیں. جیڑی شے ویکھن والی انہوں ویکھو, جیڑی نہیں ویکھن والی انہوں نہ ویکھو. میں پہلی دفعہ شہر گیا, وہاں نہ ایک روشنی نکلے تو مینوں چنگی لگے. ایڈی جلدی شہر والے بھی سوندے نے, میں تو پہلی دفعہ جو ویکھیا جاگ کے آ ساڈے نال. میں کیا ہے کہ شہر چ میں اج پہلی دفعہ ویکھیا کہ ایڈی جلدی نیند بڑی قسمت دی گل ہے. نہیں تو اپن تو راتی 2 بجے تک میں لوری بھی نہیں دین ڈیا تو میں ہیر بھی نہیں سنان ڈیا. ذرا جاگو. ماشاء اللہ جی, امیر شہر تشریف لے آئے, اہلاً و سہلاً, مرحبا. حافظ امین الرحمان ساجد صاحب پروفیسر, بارک اللہ فیکم وسلمکم وعافاکم. جی آیا. حضرات بات کر رہے تھے
नज़ारा और मंजर, मोटा सा उसूल, मोमिन नजरें नीची रखें, मर्द भी औरतें भी। कुल्लिल मोमिनीन यग़ुद्दू मिन अबसारिहिम व कुल्लिल मोमिनात यग़ुद्दन मिन अबसारिहिन्ना। अल्लाह ने नहीं आखिया अखा बंद करके सारे अन्ने हो जाओ। पहले मैं वो बात सुना लूं। मैं मिसाल सिर्फ इसलिए देता हूं कि मिसाला लगा होवे ना, सालन भी चंगा लगता है, अचार दी कदर इसलिए ज्यादा कि उन्होंने मिसाले पूरे लगे होंगे ना। ਜਿਹੜੀ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਦਾਲ ਖਾਣ ਨੂੰ ਮੁਰਗ ਨਾ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਵੀ 12 ਮਿਸਾਲੇ, 13ਵੀਂ ਦਾਲ 14ਵਾਂ ਸਵਾਦ, 2 ਬੂਟੀਆਂ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਬੂਹੇ ਬਾਰੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰ ਲਓ, मैं ਛੱਡਣ ਲੱਗਾ ਚੂਚੇ। ये बिकता है। सारी जिंदगी कुरान सुनाओ, कौम सुभान अल्लाह पढ़ती है, मिसाल से एक बात बता दो सारी जिंदगी याद रखती है। मैं उधर वेखा वेल्डिंग होण डई सी बार बार, ते डॉक्टर साहब मेरे अब्बू मेरे पहले इत्थे हथ रखण ते नाले मूँह फेरन, वो इधर कर, इनू नहीं वेखीदा। मैनू चंगा लगे तो मैनू मेरा अब्बा डके। अब मुझे नहीं पता था कि अंजाम क्या होगा। आंखें खराब हो सकती हैं, एंगल टेढ़ा हो सकता है, जाविया खराब हो सकता है, आंख में गिद्धें आ सकती हैं, नजर कमजोर हो सकती है। जो जानता था वो बोल रहा था, बता रहे थे वो। मैं चोरी चोरी फिर भी वेख्या। अल्लाह कहते हैं माज़ाक़ल बसर व मा तग़ा, हमारे महबूब की आंख ये ना वो हद से ज़्यादा जो नहीं देखना उसे देखती है, ना छुप छुप के देखती है। और उम्मती क्या करता है, ला के ना काले शीशे दिया इनका ते हेलमेट समझदा मैनू कोई नहीं वेंदा, तो फिर वो वेंदा है जो नहीं वेखण वाला हुंदा, और जो देखना है उसे कभी देखा ही नहीं। अफला यंजुरूना इलल इबिल कैफ़ खुलिकत व इलस समाई कैफ़ रुफ़िअत व इलल जिबाली कैफ़ नुसिबत व इलल अर्दि कैफ़ सुतिहत फज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर। अगर देखना है तो वो देख जिससे रब की तौहीद मिले, पैगंबर की मोहब्बत मिले। दोनों चीजें छोड़ गए। कोई रंजा बनया, कोई हीर बनया, कोई सोहनी बनी है, कोई महिवाल बनया, कोई पुन्नू बनया, कोई पता नहीं की बनया, कोई ससी बन गया, कोई कुछ बन गया। जनाब ये अजीब मोहब्बत है। दिल हुजूर को दिया था, टुकड़े हजार कर लिए, कोई यहां गिरा, कोई वहां गिरा, हर चौक चौराहे में गिरा। जिसका ताज देखा, जिसकी जो है वो माशाल्लाह दस्तार देखी, जिसको हसीन देखा, साहिब जुब्बा कुब्बा देखा, वहीं दिल दे बैठे। ये दिल तो हुजूर से वादा हो चुका है, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूं ये दिल महबूब का है, मैंने किसी और को नहीं देना। ये दुनिया वाला साहब ते नहीं ना, कबूल है बुढ़ी नाल तेरे सिलसिले ते सेटअप सालियां नाल। ये दुनिया है। अल्लाह ने क्या क्या, नजरें झुकाओ। अब सुनिए जरा, तवज्जो करना। हुआ क्या, ये डी ग्राउंड है, मैं यहां से गुजर रहा था, अगे इशारा है तो पुलिस वाला खड़ा है, मैं दूरों ना मोटरसाइकिल की लाइट बंद करती, भजे आगे आया। मैं क्या सरकार की है, साइड ते कर, तेरा चलान है, तेरियां लाइटां को नहीं। मैं क्या सर लाइट हैगी है, मैं तुहानूं वेख के उन्होंने बंद करता, तुहाडी अखां च ना पवे, तुसीं अगे खड़े सी, नाल ही मैं बटन नप्पिया, चल पई। कहंदा फिर इनू बाल के रख, बंद होवे तो चलान है। अन्ना नहीं बनना, अखां बंद करके एक दूजे च वजना ठुकना नहीं। नजरां नीवियां ते हया झुकी नजरों में भी क़यामत का असर होता है, हुस्न और निकर जाता है शर्माने से। सीरत आपकी नजर और नजारे को कंट्रोल करती है। अगर दिल से लियो, गोजरा मोटरवे का भी इफ्तिताह हुआ, मैं पहले दिन गड्डी चाड़ी, मेरे पास शिकारी गाड़ी थी, आगे 18-20 सर्च लाइटें लगी हुई थी, मैं सारियां बालतियां। मोटरवे वाले बसां नूं लैके खड़े सी, छड्ड के मेरे अल नस आया। आ की, मैं आख्या जी मैं समझिया नवीं नवीं चली है ते बत्तियां लगियां, मैं पिंडों आया बहावलपुरों, सहरा च रहना। मैं आख्या इत्थे बहुतियां बत्तियां नाल शायद जगमग हुंदी है। कहंदे असीं बसां वालियां नूं फुੱਲ नहीं करन दिंदे, ते तूं इत्थे जिहड़ियां इन्नियां लाइटां बालियां ने, वापस हो जा, आउट हो जा। मैं कहा जी वार्निंग दे दो, दोबारा चलती वेखे बंद। वार्निंग, कुरान वार्निंग देता है, कुरान बताता है, हदीस बताती है, सीरत समझाती है। और ये होती है वो चीज जो दिल से मिल जाए तो नजरों में हया आ जाता है। आंख के बाद है नाक। साढ़े सारिਆਂ ਕੋਲ नक अपनी अपनी फैमिली ते बरादरी वाली है, असीं इहनूं चेंज नहीं कीता। नक मोटा होवे तो प्लास्टिक सर्जरी लोग करवा लेंदे ने, बहुता उच्चा होवे तो करा लेंदे ने, तोता रंगा होवे तो हड्डी विचों कटा के थोड़ी जी उन्होंने सीधी करा लेंदे ने। हमारी नाक बू जो है ना, इसको अगर कभी चेक करें तो फिरऔन की नाक से भी ऊंची लगती है, नमरूद की नाक से भी। नमरूद की नक बड़ी ऊंची सी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बड़ा समझाया लेकिन उसे समझ नहीं आई।
ਰੱਬ ਨੇ ਨਾ ਟੂਲ ਪਲਾਜ਼ੇ 'ਚ ਇਧਰੋਂ ਦੀ ਇੱਕ ਮੱਛਰ ਵੜਿਆ ਤੇ ਉਧਰੋਂ ਘੁੰਮ ਕੇ ਇਧਰੋਂ ਚੱਕਰ ਕੱਢਦਾ ਸੀ ਨਾ, ਨੱਕ 'ਚੋਂ ਸੱਪ ਪਾ ਕੇ ਮੂੰਹ ਥਾਣੀ ਕੱਢ ਲੈਣਾ ਸੌਖਾ ਹੈ। ਵੜੇ ਮੱਛਰ ਨੂੰ ਅਬ ਦੇ ਬਾਹਰ ਸੇ, ਜੁੱਤੀਆਂ ਤੇ ਆ ਕੇ ਗੱਲ ਮੁੱਕੀ ਸੀ। एडी नक उच्ची ना करिया जे कि बाद च जुतियां पैण। अगर दुनिया के जूते बर्दाश्त नहीं तो क़यामत के जूते इससे भी बड़े खौफनाक हैं। फिरौन ने नाक ऊंची रखी थी, अना रब्बुकुमुल आला। रब ने एक गोते में हेड नक्को की से जब पानी गुजारा था ना, ये बल्लो की से 10 लाख क्यूसेक, फुलां से इतने लाख क्यूसेक, वो तो एक चुल्लू नहीं सी लंघिया ते मुद्दा होके कहंदा सी आमन तो बिरब्बे मूसा व हारून। अबू जहल की नाक बड़ी ऊंची थी लेकिन कवर कर लिया था। इसलिए असी राजपूत हुन्ने आ, असी राणे हुन्ने आ, असी जट हुन्ने आ, असी खान हुन्ने आ, असी चीमे हुन्ने आ, असी कीमे कर देने आ, असीं ओ कर देईदा, ओ तू सानू जानदा नहीं। वो जो होंगे अपने होंगे, एक मुक्की दी मार नहीं हुंदा बंदा। रब हाथियां नूं एक कीड़ी तू मराउंदा जा। लड़ा दे ममोले को शहबाज से, एवं नहीं किया सी इकबाल ने। लड़ाना तेरा काम है, मरवाना ऊपर वाले का काम है। वो देखता है कि अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु का कितना नहीफ जिस्म है और अबू जाल लंबा तड़ंगा किन्ना पिया है। नक दी आकड़ जरा घट करो ते एदी नक बो घट करो। ये ओ खुशबू महसूस करे जड़ी हक दी है। हक की खुशबू बदबू लगने लगे और बिदआत की, खराफात की, नजास्तों की, गंदगियों की, धोखेबाजों की, गालियों की, झूठ की, गीबत की, ये माहौल वो बड़ी खुशबूदार लगने लगे। पता जे साडी सर्दियां च बारबीक्यू उन्ना मज़ा नहीं देंदी, ग्रिल फिश उन्नी मज़ा नहीं देंदी, चूड़ी ते कंगन उन्ने मज़ा नहीं देंदे जिन्नी मूंगफली लाई होवे ते नाल किसे नूं मौजू बनाओ। नाल वालियां दा पता ही, उन्हां दा पता ही कुड़ी कित्थे जांदी है, उन्हां दी मां कित्थे जांदी है, फलाना कित्थे जांदा, उहदा आप पता ही किड्डा ही है। सर जी ये हमारे मौजूआत हैं, ये सीरत में नहीं थे। मेरे महबूब एक दफ़ा गुजरे, 2 बंदों को सुना, सफ़र में थे, थोड़ा आगे गए, गधा मरा हुआ, सड़ांध लगी हुई, कीड़े पड़े हुए, स्मेल आ रही। महबूब ने दोनों को बुलाया, उरे आओ जी, ओ खोते दा गोश्त खाओ चल के, डायरेक्ट मुंह नाल हाथ नहीं लाना। परेशान हो गए, हुजूर आप बड़े नफीस हैं, आप हलाल का कहते हैं, आप तो हराम से रोकते हैं, आप हमें गधे का, गधा हराम है, फिर मरा हुआ, फिर जला हुआ, सड़ा हुआ, कीड़े पड़े हुए, सड़ांध है, स्मेल है, बू है, आप हमें कह रहे हैं खाओ। क्या हुण बड़े नखरे आउण डे ने, और जदों मुर्दा भाई दा गोश्त खाण डे सज। गीबत इतनी बुरी है, पता है अगर सुनने वाले ना सुने ना, बोलने वाले बोल नहीं सकते, बोलन दो, बोली जा। मेरा एक बेटा है, उम्र 22 साल है, वो हमारी लैंग्वेज नहीं बोलता, वर्ड की अपनी उसकी लैंग्वेज है। उसे कोई बात अच्छी ना लगे, नहीं सुनना चाहता तो कहता बिंगा बिंगा, बोली जाओ बोली जाओ। अगर कोई ऐसा है तो उसे अकेले सुनने तो उठ के चले जाओ। भाजी एक ऐसी चीज़ है, तुसी सारे उठ के टुर जाओ ना, मैं गलत बोलन दिया तो यकीन करो अगली दफ़ा मैं बंदे का पुत्र बन के सही बोलांगा। ये हमने खतीबों को नारे मार मार के चढ़ाया हुआ है सर। हक नहीं बोल रहा, मिज़ाह हो रहा है, मजाक हो रहा है, जो दिल में आ रहा है, जुगतें कसी जा रही हैं, जो मन में है कौम की डिमांड फैसलाबादी चलने दो। ज़ईफ भी, मौजू भी, मन घड़त भी, किस्से भी, कहानियां भी, दास्तानें भी, कौम को झूठ दिया जा रहा है। अला लिल्लाहि दीनुल खालिस, रब ने खालिस मांगा है, हक के अंदर स्मेल आए जो सही है, खालिस। ये साडे बच्चों का हिसाब, इन्हों बकरे चू बो आउंदी है, ते जेड़ी गंद खाण वाली मुर्गी है ब्रैलर, वो माशाल्लाह सारी चंगी लगती है। कौम का जैसा खाना होता है वैसी फिर बू हो जाती है। नक बो मर गई है। अगर मैं जो तुहाडे पिंड आई सा ना तो बड़ी बो सी, गोए की स्मैल आउंदी सी। हुण की होया, अम्मी जिदों दी मैं उन्हां दे घर गई हां, खत्म हो गई है। किताब सुन्नत की खुशबू महसूस किया करें। ये कुरान ने भी कहा है, जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है ना तो ये परेशान हो जाते हैं। ये मौलवी ने की शुरू कर लिया, उठ के भागते हैं, जान छुड़ाने लगते हैं। वहीं कवाली लगा दो तो पूरा मोहल्ला इकट्ठा हो जाएगा। नाक की स्मेल, फिर जुबान, जुबान और कानों का जिक्र मैं कर चुका हूं। बोलना है तो अच्छा बोलो, नहीं तो चुप रहो। मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयकुल खैरन अव लियस्मत। बोल सकते हो तो अच्छा बोलो, नहीं बोल सकते तो चुप रहो। असी पहले तो बोली दा नहीं, जी बोलीए
تو پھر وہ کہندے نے مردہ بولے تو کفن ہی پاڑے. کفن نہیں پاڑنا ہے, عزتاں نہیں پاڑنیاں, غیبتاں نہیں کرنیاں, چغلیاں نہیں, جھوٹ نہیں, دھوکے نہیں. اگلی چیز جو بڑی اہم ہے وہ ہماری گردن ہے. اللہ نے کسی انسان کی گردن میں سریا نہیں ڈالا. ہمارے ایک اسٹوڈنٹ تھے, ستیانہ بنگلہ پڑھتے تھے, واپسی پہ چھت پہ آ رہے تھے, روڈ ایکسیڈنٹ ہوا, گرے. ان کے یہ موومنٹ والے جتنے پٹھے ہیں نا اور جو جوڑ ہیں وہ ختم ہو گئے. اس بیچارے کو ہم ایسے ہی دیکھ رہے ہیں جتنے عرصے سے, نہ وہ نیچے ایسے کر سکتا ہے, نہ ایسے پیچھے کر سکتا ہے, نہ اس کی یہ والی موومنٹ ہے, نہ یہ والی موومنٹ ہے, نہ ایسے کر سکتا ہے, نہ ایسے کر سکتا ہے. یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے, شکر کریں. اللہ نے گردن میں سریا نہیں رکھا, لیکن گردن توحید کے سامنے جب نہیں جھکتی, کل قیامت کے دن جاؤ پتہ کرو, جنہوں نے قرآن پڑھا ہے, جنہوں نے حفظ کیا ہے, جو ترجمہ جانتے ہیں, ایسے لوگوں کو حکم ہوگا کہ ان کے پیچھے سے 70 ہاتھ لمبی سریے کی سلاخ, لوہے کی سلاخ ڈال کے منہ سے نکال, اور 70 ہاتھ, اے والا ہاتھ نہیں جی, اے ہاتھ جی پورا, اسے 1.5 فٹ کہتے ہیں, 70 اور 35 105 فٹ لمبی سلاخ ڈال کے جہنم کی آگ میں تپا کے ایسے پھر آگ میں ڈالا جائے گا جی میں تواڈے ایتھے اسلام نگر چ سجی بن دی ہے, میرے خیال نہیں, آسوسا روڈ اپرے شہر چ سجے کھبے چیک کریا جائے, مرغیوں کی کیا حالت کی جاتی ہے, اللہ معاف کرے. گرم پانی میں مار مار کے بال اتار کے, ان کے پر اتار کے, ان کا اندر پیٹا نکال کے, پیچھے سے سلاخ ڈال کے, گردن سے نکال کے, آگ جلا کے جب اونگلی لگا کے گھمائی جاتی ہے, پیپ نکلتی ہے, تو دنیا میں یہ عذاب دکھایا جاتا ہے, اپنی گردن سیدھی رکھ, رب کے علاوہ کہیں جھکانی نہیں, رب کے آگے جھکانی ہو تو پھر اکڑنا نہیں. اگر یہ دن میں 34 مرتبہ آ کر کے رب کے سامنے سجدے میں نہیں پڑی, اور 17 مرتبہ 17 رکعتوں میں فرضاً رکوع میں نہیں جھکی, یہ کمر کا بینڈ نہیں لیا, آپ یقین کریں پھر آپ نے سیرت سنی ہے, نہ آپ نے پڑھی ہے, نہ میں نے پڑھی ہے, نہ عمل کیا ہے, نہ آپ نے, نہ میں نے. سیرت دل سے تبھی قبول ہوگی گردن, اس تو بعد نے موڑے, اگر یہ ابے اگے آکڑ دینے, اما اگے آکڑ دینا, آپ جتنے مرضی بڑے پہلوان ہیں, جھارے کی نسل کے کیوں نہیں, آپ رستم کیوں نہیں, آپ بھولو کیوں نہیں, آپ جون سے مرضی طاقتور صحت مند, اگر اپنے سے بڑے کے سامنے, صرف ابو امی نہیں, من لم یرحم صغیرنا ولم یعکر کبیرنا, جو اپنے بڑے کے سامنے, محلے چ کسے بھی مسلک دا, کسے بھی مذہب دا, کسے بھی قوم دا بزرگ ہے نا, او دے اگے اگر آکڑ کے کھلوتے ہو, تو آپ کی جوانی پر سیرت ایسی نہیں تھی. موڈے نہیں میں کر لو, چک کے, نظریں جھکا کے, جی میاں جی, آپ کو اللہ اتنی عزت دے دے گا, ان کندھوں کا بوجھ ختم کر دے گا. میں آتا ہوں تھوڑی دیر کے بعد, پھر کندھوں پہ اور پھر دل پہ. کندھوں کے بعد آپ کے ساتھ بازو اور ہاتھ جڑے ہوئے ہیں. المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ, ہمارے ان ہاتھوں کی معمولی سی شرارت نے کتنے کتنے لوگ قتل کروا دیے. ایک سائن کی وجہ سے میرے گھر میں 19 قبریں ہیں, صرف ایک سائن ہاتھ نے کیا تھا, دوسرے ہاتھ نے پکڑ کے کروایا تھا. جو کرنے والا تھا وہ بھی, اور جو کروانے والا تھا وہ بھی قبروں میں. اپنی نسل ساتھ لے گئے, جوڑ جوڑ کاٹا گیا. ایک ہاتھ کی غلطی قوموں کو برباد کر دیتی ہے. ایک بلا وجہ اٹھی ہوئی انگلی, یہ انگلی تشہد میں اللہ کے لیے اٹھتی ہے, اچھی لگتی ہے. میں نے دیکھا ہے, بیٹا باپ کو کہہ رہا ہے تو ہے میں, پیو کہندا انگلی تھلے کر, یہ نہیں ہونی تھلے. شوہر بیوی کے ساتھ, بیوی شوہر کے ساتھ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا تھا, ایک چانٹ لگتی ہے, ادھر سے چماٹ لگتی ہے, چپیڑ بجتی ہے, دیڑ دیڑ دی آواز, تڑاک تڑاک, ادھر طلاق طلاق, پھر زندگی بھر کے لیے بچے زندہ ماں باپ کے یتیم بچوں سے بھی بدتر ہو جاتے ہیں. تو سیرت کہاں ہے؟ ہاتھوں کو کنٹرول کرنا سیکھیے, روکیے. غصے میں ہو, یہ دوجے وال جدو جاوے نا تو نک دی ہڈی بن دینا ہے, یہ ہاتھ ایڈا تیز ہے. یہ کدی اپنے وال کرو, یہ پریشر اتنے آن کے ٹوٹ جاتا ہے. جیسے نہیں وہ پریشر بریک ہوتی, جب وہ پریشر ریلیز تو بس سنڈی ہوتی, ٹرک پیچھے لکھا ہوتا ہے خبردار پریشر بریک ہے, تو جدو دا پریشر ریلیز ہو جائے پھر آتا ہے میں ہوں میرے وس دی گل نہیں. یہ غصہ بڑا منافق اور ڈپلومیٹ ہے. ادھر کو ہو تو یہاں رکے گا, دوسرے کے ہو تو وکھیاں پاڑ کے بھی وچوں دی لنگ جاتا ہے.
اسے کنٹرول کریں، یہ سیرت ہے۔ میرے پیغمبر کے ہاتھ سے کبھی کسی کے اوپر زیادتی نہیں ہوئی، کہا تھا مارو اگر بچہ ساتھ، لیکن مجھے کوئی مثال نہیں ملی کہ آپ نے پھر مارا ہو۔ آگے چلتے ہیں۔ اس کے بعد ہے سینہ، سینے میں ہے دل۔ الم نشرح لک صدرک، رب نے ڈنڈے تے بانس تے سینہ نہیں بنیا دل نو، آ ڈنڈا نہ تے رب ایداں دیاں سیدھیاں پسلیاں لا کے نال ٹنگ دیندا دل نو، جویں آ ٹنگیا۔ رب نے اس کو کھلا رکھا ہے، سپیس دی ہے، جتنے اعضائے رئیسہ پیچھے سے گلائیاں دے کے پسلیوں کو پھر بیچ میں رکھا ہے۔ الم نشرح لک صدرک، اگر آپ کا سینہ تنگ ہے سمجھ لیجئے آپ لوگوں کے حق ماریں گے، سیرت نہیں۔ اللہ نے محبوب سے کہا تھا محبوب آپ کا ہم نے سینہ نہیں کھولا۔ الذی انقض ظہرک، جس نے آپ کی کمر توڑ دی تھی۔ الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک، بوجھ کم کرو، اگر سینہ کھلا رکھتے ہو تو بوجھ کم کرو۔ جاب تو آئی دا آؤندے ہیں، بیلٹ بھی لے گئی، ٹائی بھی لے گئی، شرٹ بھی لے گئی، پینٹ بھی چینج کر کے ایزی ہو کے ریلیکس۔ وہ دا کوئی کلو وزن زیادہ ہوندا ہے، تھوڑا جا لائٹ۔ کچھ لوگ دھوتی باندھ لیتے ہیں، جیڑا پیچھے بیگ پایا ہوندا ہے پا کے نہیں سوندا بندہ، نہ سٹوڈنٹ۔ کتنے وزن اٹھائے ہوئے ہیں خاندان کے بارے میں، وہ بھی ایدہ ہے، وہ دے بارے چ وزن اس کے بارے میں۔ تو یہ رات کو دل صاف کر کے سوئیں اور پھر دل سے پوچھ کے اس پہ بوجھ مت اٹھائیں۔ دل بوجھ اٹھوا دیتا ہے، قبول کرتا ہے، لیکن تھک جاتا ہے۔ وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اگر بلندی چاہتے ہو نا دنیا میں اور اچھے تذکرے چاہتے ہو، دل صاف کرو، دل سے حق قبول کرو، باطل کا وزن نکال لو، پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ کا میدا صاف ہو جائے گا۔ حکیم کہتے ہیں میدا صاف ہوئے، میدا صاف ہوئے۔ جھنگ بازار میں نا صبح صبح ناشتہ لگا ہوتا ہے اوجڑی کا، ساڈا ویکھن نوں نہیں دل کردا، تولیے ورگا تے لوکی کھان ڈے ہوندے۔ میں انہاں نوں پوچھیا کیوں کھاندے ہو؟ کہندے بھائی اسی مزدور بندے ہیں، ساڈے میدے نے کام کرنا ہے، اے دے نال میدا ٹھیک رہندا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، پھکی ٹھیک رہتی ہے۔ ایک میدا ٹھیک تو 70 بیماریوں سے بچ گئے۔ میدا کیسے ٹھیک ہونا ہے؟ سیرت سے ٹھیک کرے۔ میرے پاس گاڑی تھی، پیٹرول پہلے ڈیزل تھی، اسے پیٹرول کیا ہوا تھا۔ میں نے سانگلے بریک لگائی، کان کو موبائل لگایا ہوا تھا لڑکے نے، میں نے اسے کہا پیٹرول ڈالنا، لیکن وہ کہیں دل اس کا کہیں اور مصروف تھا، میری طرف توجہ نہیں تھی۔ دل سے کرو قبول، بات وہیں پہ آئی ہے تو مثال لیجئے۔ میں نے پھر کہا بیٹا پیٹرول، اس نے تھوڑی توجہ کر کے جا کے ہینڈل پکڑا، ڈھکنا کھولا، ڈھکنے پہ ڈیزل لکھا ہوا تھا، وہ چینج نہیں ہوا تھا۔ انہیں ڈیزل شروع کرتا، جدو پا لیا نا 4000 دا تے گھوم کے آیا، سر تسی کی کیا سی؟ میں کہ بس ہن فون مک گیا، ہاتھ کار والے دل یار والے، گلاں کسے ہور نال، آرڈر کسے ہور، تو پھر ایویں ہی ہونا ہے۔ میں تینوں پیٹرول آکھیا، کہندا جی پھر سوچنا لایا جے۔ کیوں؟ جس کمپنی نے انجن بنایا اس نے کہا ہے کہ اس میں پیٹرول ہی ڈلے گا تو چلے گا، ڈیزل ڈالو گے تو ٹھیک نہیں رہے گا۔ جس نے پیٹ بنایا ہے، جسم بنایا، اسے پتہ نہیں کہ اس کے اندر کیا ڈالا جائے کیا نہ ڈالا جائے، حلال کیا ہے حرام کیا ہے۔ یہ اتنی سی تو صرف بات ہے، اگر سمجھ آ جائے تو یہاں سب ڈال رہا ہے۔ مولوی جی کیڑی ہے رجلی گل ہے، 9 محرم نو نا میرے بیلی لے آئے تے بیٹھے ساں سٹاف روم، کہندے استاد جی حلیم دیسی گھیو چ پکی ہے، نان بھی دیسی گھیو نال تلے نے، روگنی نے، زبردست کھاؤ۔ میں کہ یار میرا میدا نہیں ٹھیک، کدی چنگی شے کھا لیا کرو۔ ربیع الاول میں بھی دوست حلوہ پوری لے کے آئے، میں کہ یار میرا نہیں دل کرتا۔ وہاں ڈیزل ڈلے تو انجن خراب، یہاں یتیم کا مال، مسکین کا مال، بیوہ کا مال، ہمسائے کا مال، بھائی کا مال، بہن کا مال، حرام کا مال، جو آتا ہے آنے دو۔ اپنے مولوی صاحب نو اجازت دیندے ہو کہ کتے جاندے جاندے گڈی چ تہاڈا بکرا بجا ہوئے تے اسلام نگروں وچ پا لین، گھر جا کے بسم اللہ اللہ اکبر 11 دفعہ پڑھ کے میں ذبح کراں گا، تے میں تکے شکے بار بھی بنا کے بڑا ہے دیسی گھیو نال، تے بھئی بکرا بھی حلال کوئی شے نہیں، اسلام نگر نام میں اسلامی، میں کوئی، آپ نے کہنا ہے جو اٹھایا ہے وہ غلط ہے، کیس بندا ہے۔ اچھا جی 420 ہو گئی ہے،
دین کے ساتھ جو مرضی 420 کرتا پھرے، کل بھی کھائے، تیجا بھی کھائے، ساتہ بھی کھائے، 10واں بھی کھائے، 40واں بھی کھائے، چیلم بھی کھائے، برسی بھی کھائے، یہ بھی کھائے، وہ بھی کھائے، سب ہڑپ کر جائے اور بعد میں کہے لگیاں نے موجاں تو لائی رکھی سونیا، ان الذین یاکلون اموال الیتامی ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا، جہنم دی اگ کھان ڈے جے، کولے کھان ڈے جے۔ غصہ نہ کریو، میں کتے تواڈے آواں نا تے تسی مینوں روٹی دی جگہ تے نا کسے بابے کولوں حکا لے کے جڑے اتنے کولے نہیں پکھائے ہوندے وہ دی سواہ کڈ کے میری تھالی چ پا کے کہو بابا جی تسی تازے تازے مولانا صاحب پروفیسر صاحب کولے کھاؤ، پخ دے گرم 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 گرم۔ مجھے تکلیف ہوگی، اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے تو مذاق لگ رہا ہے؟ قرآن برحق ہے، قرآن سچ ہے۔ پیٹ صاف کرو، معدہ صاف کرو، حلال کے لقمے ڈالو، تھوڑے ڈال لو، مہینہ چولہا نہیں جلتا نہ جلنے دو، یہ گوارا ہے، مگر ناجائز کسی کا حق نہیں کھانا۔ اس کے بعد سیرت آپ کے نفس کو کنٹرول کرتی ہے، شرمگاہ کو کہتی ہے یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، شادی کرو۔ اور پاکستان کیا کہتا ہے 18 سال تو پہلے نہیں کرنی۔ مظفر گڑھ کی طرف، شجاع آباد کی طرف، ملتان کی طرف امب والے درخت تے لٹکدا ہوندا، سانو پتہ لگ جاندا ہے پکن والا، اہیں ایڈے ماہر ہاں، امبا دے باغ نے سانو پتہ ہے امب، اینو توڑ لو، پیٹیاں چ بھرو، مثالہ لاؤ، 3 دن بعد انہیں فیصلہ آباد پہنچنا ہے، جدو پیٹی اسلام نگر چ کھلے منڈیوں آن کے تے پکدا تیار ہوئے، اتھے کوئی نہیں مالک کہندا 6 مہینے ویٹ کر لو، یہ ہلے 18 دن اور ویکھ لو۔ گھر آئی پیٹی نو بھی 18 دن کوئی نہیں رکھدا، بلکہ پہلے ہی ہاتھ لا لیندے نے، چل یار 2 دن کیڑا ویٹ کرے، بچہ تیار ہے، بچی تیار ہے، کب سے؟ لیکن 18 سال۔ سیرت کہتی ہے یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، تم میں سے جو جوان ہو گیا ہے، شادی کی ہمت رکھتا ہے، جسم کی اور باہ کی، مالی طور پہ شادی کرے، نکاح کرو، یہ سیرت ہے۔ آیا تھا نا ایک صحابی، ماں جی کے پاس تابعی ہے، مسند احمد کی روایت ہے، کہنے لگا ماں جی یہ جو حدیث آپ نے سنی ہے نا کہ کان خلقہ القرآن، پتہ ہے اس کی بیس کیا ہے؟ حضور کا اخلاق قرآن تھا۔ ماں جی کہتی اما قرأت القرآن، تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ کہتا جی قرآن تو پڑھا ہے۔ کہا پھر اس میں نہیں پڑھا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ؟ کہا جی۔ کہا ایک مسئلہ پوچھنا تھا، میں نے تمہید اس لیے باندھی ہے، امی جی میں کھسی ہونا چاہنا، کھسی ہو جاؤں، جوانی ہوگی، شادی نہیں ہوتی ہوگی، یا کوئی مسئلہ ہوگا، یا دینی ذہن بن گیا ہوگا، جیسے کچھ لوگوں کا بن جاتا ہے کہ میں نے شادی نہیں کرنی، میں نے زندگی دین کے لیے وقف کر دی، ایسے کر لوں؟ کھسی ہونا کیا ہے؟ ایک سادہ سا چھوٹا سا آپریٹ ہوتا ہے، ایک جھٹکا ہے، نس کاٹی جاتی ہے۔ جانوروں کو جو کھسی کرتے ہیں وہ جانتے ہیں۔ بات ہی بڑی عجیب لگ رہی ہے۔ ماں جی نے غصہ نہیں کیا، ماں جی نے اسے ادھر ادھر کی نہیں سنائی، باقاعدہ دلیل دی، حوالہ دیا، سیرت بتائی۔ آپ نے قرآن نہیں پڑھا؟ اس کا جواب وہاں ہے، کہا ماں جی قرآن تو پڑھا ہے، مجھے نہیں ملا۔ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، محبوب نے اپنی جوانی کو اس رخ میں نہیں موڑا، شادیاں کی تھیں، جا شادی کر۔ سمجھ آ گئی؟ اتنے کئی ہوندے سی کسی زمانے چ، میرے ویر بھرا کہندے ہوندے سی، انہوں نے کہنا نا ویاہ کرا لو، تو ماما نے کہنا پروفیسر صاحب انہوں نے کوئی دم کر دو، انہوں نے کہی دا ویاہ کرو، کہندے ہورا نال کرنا۔ سن کے نا بھی اتنے دنیا دا کوئی مزہ نہیں، کوئی ایسا نہیں۔ وہ جہادی سوچ جب چل رہی تھی تو ساتھ میں یہ بھی تھا ویاہ ہوراں چ کرنا، میرا اپنا سکا بھرا کر ویر گیا، میں نہیں جی کراؤنا۔ میں بھایا انہوں تھوڑا جہا، وہ میں آخیا یار اتنے ہوراں دی سرداری لئی بھی کوئی نال چاہیے، کوئی ایک ادھی اتوں لے کے جا۔ تو ماشاءاللہ جدوں ویاہ کر دیتا مڑ کے ساری زندگی گھروں باہر نہیں نکلی۔ جناب من مرضی کا دین نہیں، نفس کی خواہش، زنا بھی نہیں، صفا بھی نہیں، نیو ایئر نائٹ نہیں، ویلنٹائن ڈے نہیں منا سکتا مومن۔ یہ جشن بہاراں، یہ کمپنی باغ، وہ باغ جنا، یہ مارکیٹیں، وہ 12 ربیع الاول، وہ جھال، وہ پورے بازاروں میں، گلی محلوں میں مرد عورتیں، جوان بچے بچیاں، سیرت کے نام پہ اگر دل سے قبول کی ہوتی تو با پرد ہوتے، با حیا ہوتے، با وقار ہوتے، نفس میں اٹھان نہیں، حیا اور کا۔ تے آخری گل پیران دی چال، پیر دسن گے کہ ٹور کیسی ہے۔ سیانے بندے کہندے نے، حکیم کہندا میں ٹور دا بندہ دس دینا انہوں مرض کیڑا ہے۔
ਤੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆਦਾਰਾਂ ਨਾਲ ਬੈਠਦਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਭਾਜੀ ਟੁਰਦੀ ਜਨਾਨੀ ਦੀ ਚਾਲ ਦੱਸ ਦਈਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਹੈ। ਬੱਲੇ ਭਾਈ, ਬੜਾ ਤਜਰਬਾ ਤੁਹਾਡਾ। सर जी जो आसमान पे अर्शु पे है वो तेरी चाल नहीं पहचानता। लुकमान हकीम ने अपने बेटे को क्या था, आकड़ के ना चल, ये तेरा अड्डियां मार के ते अड्डी वालियां जुत्तियां ते टक टक करके तू पहाड़ां ते नहीं पहुंच जाना। आकड़ा घट कर ते बहुता उच्चा ना बोलिया कर। उच्चा बोलण नाल अगर गल बनदी तो खोता सब दा वड्डा सरदार हुंदा। बोलना है तो गुफ्तगू में हुस्न पैदा करें, वगरना तो मेंढक भी टरटराते हैं, गधे भी हींगते हैं। चाल ये जिन्ने आज़ाद का नाम लिया ना, इन्हों अगर दायरे और ज़रफ़ च रखो तो अच्छी चाल है, सीरत वाली चाल है, प्यारी चाल है। अगर ये ज़रफ़ से बाहर आ जाए, पानी दूध का कतरा कतरा इकट्ठा किया जाता है, शापर में डबल करके घर ला के घरवाली को दे के उबालती है, उबलते हुए चूल्हे की आंच पे जितना दूध अंदर अंदर किनारे के रहे काम आता है। चाय बनती है, फीडर बनते हैं, दीगर डिशेस बनती हैं। जो किनारे से बाहर निकल जाए, चूल्हे पे गिर जाए, फिर उसको टाकी मार के वाश करके गंदी नाली में, सिंक में बहा दिया जाता है। ज़रफ़ों बार आए तो चाल खराब, चाल खराब तो ज़रफ़ों बार, ज़रफ़ों बार तो फिर रब दी राम तू बार, जेड़ा रब दी राम तू बार, फिर वो जन्नत तू भी बार, जेड़ा जन्नत तू बार, फिर दूसरी तरफ जहन्नम में फमन ज़ुहज़िहा अनिन नारि व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। आज के बाद सर से लेके पाँव तलक आप जिस शोबे में काम करते हैं उसको आप रेगुलर कर लें। रेगुलेटर इसीलिए होता है ना कि मैनेज करना है। आप मूड पे, 1 मूड पे, 2 पे, 3 पे पंखा मौसम के मुताबिक चला दें। जिन्हों के रेगुलेटर खराब होए, घर वाले कोई मेहमान आवे ना, सर जी इन्हू स्लो कर दो, नहीं भाई ये स्लो नहीं होंदा, ये साडी नहीं मनदा, ये साडे आखे नहीं लगता। तो जेड़ा बंदा हो के रब दे आखे ना लगे वो बंदा है। सर जी मैं कहता हूँ ना, अंडा खराब होवे ना तो बुढ़ी माँ भी चुक के रूड़ी दी ओ उतले पासे जाके सुट दी है, कूड़े की टोकरी च सुट दी है। बंदा हो अच्छा तो जन्नत, बंदा हो गंदा तो अल्लाह के कूड़े की टोकरी जहन्नम है। तौहीद व सुन्नत लेके, किताब व सुन्नत लेके, रसूल सल्लम की सीरत पढ़ के उसके मुताबिक अपने अपने शोबे में अपनी अपनी ज़िंदगी को खुद कंट्रोल करो। कोई दूसरा तो आपको नहीं ना, कंडा तो आड़ा खराब है, किसी और ने तो नहीं ना किया, सुई अपनी खराब है, किसी और ने तो नहीं की। बैठे हुए कुरान भी काउंटर पे पढ़ सकते हो, सारा दिन ताड़ो ताड़ी, ये तो नहीं किसी ने आके कहा, ये तो मसलकों का इख्तिलाफ नहीं है। इसलिए इख्तिलाफी मसाइल लेके जी फलाना आंदा मैं की करा, सीधे सीधे सीरत पढ़ो, सिराने सीरत की किताब रखो, एक तरफ कुरान एक तरफ हदीस, शमाइल तिरमिज़ी, महबूब का चेहरा मोहरा भी पढ़ो, आज़ाओ केवा भी पढ़ो और मेरे महबूब की अदाएँ भी पढ़ो। फिर उसके मुताबिक ख़ुद को ढालने की थोड़ी थोड़ी कोशिश करो। ये बांस डिंगे हो जान तो सीधे करने होंगे तो मुश्किल ने, लेकिन करने वाले कर लेंगे ने। भट्ठी बनाई होंगी अग च दे के ना, एक वाई शेप थोड़ी ठोकी होंगी, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ दे के फिर बांस भी सीधे कर लेंगे। अगर बाबे टेढ़े हो गए हैं, वो कहते जी हुण पुत जवान मोटी हो गई, बच्चों को समझाओ, बच्चे भी सीधे हो जाते हैं, कच्ची शाखें भी सीधी हो जाती हैं, बचपन का इल्म भी पत्थर में लकीर होता है, बड़े भी सीधे हो सकते हैं। और सारे मिल के अपने आप को सीरत के अंदर ढालें और दिल से ढालें। ये सारे जितने मैंने आज़ा गिने हैं 12 के 12, ये दिल के ताबे हो जाएं। इनको दिल जब खून देगा सीरत वाला, तो फिर ये जो सेंचेगा ना, माली दा कम पानी देना ते पर पर मशकां पावे, मालिक दा कम फल फुल लाना लावे या ना लावे, ये अब आपकी मर्जी है। दिल तो अपना काम कर रहा है और दिल से कर रहा है। एक दिन जवाब दे दिया ना, यारा ने इत्थों चुक के सीधा FIC च सुटना, उरे ब्रेक नहीं हैगी, सारे ने कहना FIC FIC FIC, कार्डियोलॉजी कार्डियोलॉजी। हुजूर ने कहा था दिल च जिसम च भी एक लोथड़ा, इनू सीधा रखो, नहीं तो FIC। तो आप आपे सीधा करना, किसी तो नहीं करना। डॉक्टर साहब जो दिल का मसला बनया सी की होया तो सर जी जो रब ने उत्थे खड़ के जो सीधा करना तो पहले पहले कर लीए। तो अल्लाह की FIC कुछ और है, जिथे दिल सीधे किए जाएंगे। फिर अल्लाह से डरें, अपने अपने दायरे में रहें, मोहब्बत और प्यार से छोटी छोटी चीज़ें लें जो आप काम। मसलन मैं जो काम करता हूँ ना, मेरा ये काम है, मैं अपने बच्चों को कॉलेज में हूँ, स्कूल में हूँ, यूनिवर्सिटी में हूँ, किसी जगह हूँ, मैं 2 नंबर हदीस नहीं उन्हें देता, मैं उन्हें ज़ईफ मौजू नहीं सुनाता, मैं उन्हें आयत का माना जानबूझ के वहाबियों वाला करके नहीं सुनाता। यह मेरी जिम्मेदारी है, मैंने हिसाब देना है और मेरा दावा है इस पे बैठा हूं। इथों रुजू करना बड़ा औखा, बंदा जड़ी गल कर लवे, लेकिन मैं जिंदा हूं या मर जाऊं, अगर मेरी जुबान से कोई बात ऐसी निकली है जो कुरान और हदीस के खिलाफ है, ज़ईफ है, मौजू है, मन घड़त है, मैं हल्फन अल्लाह के घर में बैठ के कहता हूं
میرا زندگی 'ਚ ਵੀ ਉਸ ਤੋਂ ਰਜੂ ਹੈ, ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ, ਕਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਚਿੱਟ ਵੀ ਰੱਖੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਤੇ ਸੁਣਦੇ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਉੱਥੇ ਕਬਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਰਜੂ ਹੈ, मेरा मरने के बाद भी रुजू है, वो बात पे मैं नहीं अड़ने वाला। ये होता है मोमिन। दुर्माद दलील है सुधार, वैसे मुड़ जैसे किबले की तरफ। एक जुमला सुन के सहाबा जनूब से शुमाल की तरफ चले गए थे कि शुमाल तो जनूब टुर गए। मैं छोटा जिहा टेस्टर पहले भी लाया सी, अकल नहीं तो सोचा ही सोचा, उदों तुसी जागदे सी। जनूब की तरफ किबला है मदीने का, क्योंकि बैतुल्ला इस वक्त उधर, वो पहले शुमाल की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ रहे थे तो घूम गए थे। तो सानू घूमदिया मुश्किल हुंदी है, बिल्कुल इवें जिवें सड़क ते जांदी आल्टो ते मेहरान सज्जे पासे टुरी जांदी, इहनूं जो मर्जी टिल ला लो, खोता रेड़ी छोटा रिक्शा, इन्हें नहीं अपने हथ होना। हालांकि स्टीयरिंग ते मुड़न लई है, आकड़ के गर्दन में सरिया, हाथों में सरिया, डट के बैठे हैं। तो जे कुछ हो जाए तो फिर जी वेखो जी वड्डे साडे नाल इदां करदे। दोस्त मुड़िए, रुख मोड़िए, स्टीयरिंग दुरुस्त कीजिए, सीरत की तरफ आइए। बड़ा खूबसूरत प्रोग्राम रखा, दिल राजी हो गया। अल्लाह कबूल करे जिन्हें बह के सुनिया, जिन्ना सुनाया। जिथे जिथे अपनी सेहत पाउने पाओ, जेड़ा काम करदे जे उहदे च कल तू अल्लाह नाल वादा करो, हत्थां नूं फड़ लो, ओए तू मिलावट नहीं करनी, अपना हथ डक लो। मुंडे नूं कहना पुत्त 10 नंबर माल पा, स्पैशल हाजी साहब नूं देव। ते कसम चुक जो अल्लाह दी कसम है, जे मैं इहदे च कुछ मिलाया होवे ना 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 भाजी आप सोचिया ही नहीं। वो देखता है, वो हीले जानता है, वो बहाने जानता है। अल्लाह अमल की तौफीक दे। अल्लाह जिन अहबाब ने इस मजलिस को सजाया है उनकी भी ज़िंदगियों में बरकत दे, और जिन मकासद के लिए रखा है अल्लाह वो मकासद भी पूरे हों। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। चाहिए कि अल्लाह हमें सुनने के बाद अमल की तौफीक अता फरमाए। प्रोफेसर साहब ने जिस अंदाज में सीरत को समझाने की कोशिश की है, यकीनन इस मुआशरे में ये एक अच्छा अंदाज़ है। अल्लाह ताला इनकी सेहत में, इल्म में, उम्र में बरकत दे, और आज के इस प्रोग्राम से सबक लेकर जाएं कि अल्लाह ताला हम सब को अमल की तौफीक अता फ़रमाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना व फ़िल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। ए रब्बुल आलमीन, ए परवरदिगार, हमारे जितने बीमार हैं अल्लाह उन्हें सेहत अता फ़रमा। ए अल्लाह, जितने लोग हमारे अज़ीज़ व अक़ारब, रिश्तेदार, हमारे उलमा, मशाइख जो फ़ौत हो गए, अल्लाह उनकी मग़फ़रत फ़रमा, उनकी कब्रों को जन्नत का बाग बना। ए रब्बुल आलमीन, इस मजलिस को अपनी बारगाह में शर्फ़ क़बूलियत अता फ़रमा। या अल्लाह, जिन अहबाब ने, डॉक्टर आरफ साहब हैं, कारी सुफियान साहब हैं, उनके दूसरे रुफ़ाक़ा जिन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में, सीरत में, अक़ीदत में ये मजलिस मुनाक़िद की है, उनके लिए, सुनने वालों के लिए, मुंतज़िमीन के लिए इसको आखिरत का ज़ख़ीरा बना और हमारे लिए बाइस मग़फ़रत, अजर और बख्शिश बना। ए अल्लाह, हमें अपनी तमाम जो नेमतें तूने अता की हैं, उन तमाम नेमतों का सही इस्तेमाल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा। ए रब्बुल आलमीन, हम में जितने बे औलाद हैं उन्हें नरीना औलाद अता फ़रमा। या अल्लाह, हम में से जितने लोग मक़रूज़ हैं अल्लाह कर्ज़े के बोझ से निजात अता फ़रमा। या अल्लाह, इस मस्जिद, ये जो मस्जिद है, या अल्लाह, इसको बनाने वाले, आबाद करने वाले सब के घरों को आबाद फ़रमा। या अल्लाह, जो फ़ौत हो गए उनकी कब्रों को मुनव्वर फ़रमा। या अल्लाह, ये जितनी मजालस हैं तेरे दीन की, तेरे हबीब के तज़किरे की, इन्हें हमारे लिए सआदत का बाइस बना। या अल्लाह, हमें हज की, उम्रे की सआदत अता फ़रमा। या अल्लाह, हमें ईमान वाली, सेहत वाली, आफ़ियत वाली ज़िंदगी नसीब फ़रमा, और ए अल्लाह, हमारा ख़ात्मा ईमान पे फ़रमा। या अल्लाह, जितने इलाके सैलाब की ज़द में हैं, ए रब्बुल आलमीन,
انہیں اس آفت اور مصیبت سے نجات عطا فرما دے۔ یا اللہ جتنے لوگ وہاں فوت ہو گئے یا اللہ ان کی مغفرت فرما دے۔ یا اللہ جو وہاں بیمار ہو گئے اللہ ان کو صحت عطا فرما دے۔ یا اللہ ان کے نقصان پورے فرما دے۔ یا اللہ ان پر نظر رحمت فرما دے۔ یا اللہ ان کی غلطیوں کو معاف فرما دے۔ یا اللہ ہمیں بھی اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما دے۔ یا اللہ کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما دے۔ یا اللہ جتنے لوگ مظلوموں کی مدد پر یا اللہ لگے ہوئے ہیں یا اللہ ان کی تمام تر کوششوں کو شرف قبولیت عطا فرما دے۔ یا اللہ ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما، ہمیں غلطیوں پر یا اللہ معافی فرما دے، ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ ہمیں نمازی بنا، ہماری اولادوں کو نمازی بنا۔ یا اللہ ہمیں حلال کمانے کی اور حلال کھانے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ حرام سے محفوظ فرما۔ یا اللہ ہماری نسلوں کو بھی لقمہ حرام سے محفوظ فرما دے۔ یا اللہ ہماری نسلوں کو بھی لقمہ حرام سے محفوظ فرما لے۔ اے اللہ عمل کی توفیق دے۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ صلی اللہ علی النبی وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔